यूनिफॉर्म की इज्जत को बहाल करना चाहिए। अगर ये स्टेट के इदारे ऐसा करेंगे तो वो फिर क्या होगा, आम शहरी कहाँ पर पुलिस से महफूज रहेगा। जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी साहब इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जज हैं, उनके ये बड़े अहम रिमार्क्स सामने आए हैं और शेर अफजल मरवत साहब के घर पे जो रेड हुई थी उसके सिलसिले में आज वो पेश हुए थे, वहाँ ये रिमार्क्स हुए। इस पर बात करेंगे। इसके अलावा काजी फाइज ईसा साहब ने एक बड़ा ज़बरदस्त छक्का मारा है और बहुत से लोग इसमें पकड़े जाएंगे। आम इंतखाबात को कलअदम करार देने के लिए एक दरख्वास्त दायर की गई थी और वो दरख्वास्त गुजार ने दरख्वास्त दायर करने के बाद टीवी चैनल्स को दी, फट्टे चले, ब्रेकिंगें चली और उसके बाद मौसूफ जो है वो आज अदालत उनको ढूंढती फिर रही है। लेकिन मैं आपको बताऊं कि जो काजी फाइज ईसा साहब है ना, ये उसे ढूंढवाएंगे भी और बुलाएंगे भी, क्योंकि इससे पहले भी कई वो धरना केस में भी आपको पता है कई दरखास्त गुजार भागना चाह रहे थे तो काजी साहब ने गिरबान से पकड़ लिया था, इधर से कॉलर से कि वापस आओ। इस पर भी बात करेंगे, लेकिन सबसे पहले बात करते हैं जी जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी साहब के रिमार्क्स के हवाले से। मैंने आपको जिक्र किया शेर अफजल मरवत साहब के घर गुज़िश्ता रात छापा मारा जाता है और 1:30 बजे के करीब शेर अफजल मरवत साहब के बकौल उन्होंने कहा कि मुलाजमीन ने बताया कि पुलिस दीवारें फैलांग के जो है वो घर में दाखिल हो रही है। शेर अफजल मरवत साहब कहते हैं जी कि मेरे पास दो रास्ते थे कि इनकी इस गैर कानूनी हरकत को फायरिंग करें और इनको रोकें। दूसरा ये था कि फिर इनको अंदर आने दिया जाए और जो वो चाह रहे हैं वो कर लें। रैली की क़यादत की थी। उन्होंने कहा कि मुझे अंदाज़ा था इसलिए कि मेरे ख़िलाफ़ कोई ना कोई एक नया मुकदमा दर्ज हो गया होगा जिसके बाद मुझे ये पकड़ने जा रहे हैं। तो घर के उन्होंने कहा जी इन्होंने दरवाजे तोड़ दिए, शीशे, खिड़कियाँ, घर वालों को, ख़वातीन को हरासा किया और रुकन कौमी असम्बली भी अब तो वो मुंतखब हो चुके हैं, वकील सुप्रीम कोर्ट के वो पहले ही हैं। और उन्होंने कहा कि मैं भाग गया वहाँ से, मैंने बेहतर यही समझा क्योंकि अगर मैं वहाँ रुकता तो ये मुझे लापता अफराद में शामिल कर सकते थे। उस पे अदालत की जानिब से हुक्म सामने आया आईजी साहब के लिए, आईजी इस्लामाबाद साहब के लिए। अदालत ने बड़े अहम रिमार्क्स दिए हैं इसमें। उन्होंने कहा भी कि एक रुकन असम्बली है मुंतखब, उसके बाद फिर एक सुप्रीम कोर्ट बार का वकील है, उसके घर छापा मारने की क्या ज़रूरत पड़ी थी रात को। फाजिल अदालत जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी साहब कहते हैं कि मुझे तो ख़ुद शर्म आ रही है कि ये वाक़या हुआ और ये सलूक हुआ जो बात कर रहे हैं। उन्होंने कहा ये वाक़या मैं लकी मरवत का नहीं है, ये इस्लामाबाद G8 का जो है ये वाक़या है और बड़े ही अफसोस की बात है कि अब हम कहाँ जा रहे हैं। अटॉर्नी जनरल से इस्तफसार किया गया कि क्या सियासी हुकूमत बनेगी भी या नहीं। इसका मतलब ये है कि दोस्तों जो चीज़ें मैं और आप बैठ के यहाँ सोचते हैं, हमारे जज साहिबान भी वही बात सोच रहे हैं कि भाई हुकूमत सियासी बनेगी भी या नहीं बनेगी, कि ये सिलसिला ऐसे ही चलता रहेगा। इसमें हम अकेले नहीं हैं भाई कि हम जो सोचें कि क्या खिचड़ी पकी हुई है, क्या बनेगा क्या नहीं बनेगा। अटॉर्नी जनरल साहब ने बताया कि उन्होंने बताया शेर अफजल मरवत साहब ने कि जी 36 मुकदमात मेरे खिलाफ दर्ज हो चुके हैं और कोई पता नहीं है किस वक्त किस मुकदमे में पकड़ लें, क्या करें। और मुझे लग रहा था कि मुझे ये लापता कर देंगे, अगर मुझे ये ले जाते तो लापता कर देते, इसलिए मैं फ़रार हो गया वहाँ से और आज मैं इस्लामाबाद में पेश हो गया हूँ। फाजिल अदालत ने फिर रिमार्क्स दिए। उन्होंने कहा कि आईजी साहब अपना रवैया ठीक करें वरना उनको हटा देना चाहिए। आईजी और सीटीडी को बुलवाएं और उनसे लिखवाएं। जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी साहब के रिमार्क्स भी सामने आए। जो कुछ हो रहा है सारे निज़ाम को पता है, जज को भी पता है, लेकिन सब खामोश हैं। इसका मतलब एक और बात की हमें तसल्ली हो गई, जज साहबान को भी सब कुछ पता है कि इस वक्त मुल्क के अंदर क्या हालात चल रहे हैं, क्या हो रहा है, किस तरह पकड़ धकड़ क्या मामला चलते हैं, किस तरह मुकदमात दर्ज किए जाते हैं। पुलिस स्टेट बना हुआ है इस वक्त पाकिस्तान, चाहे वो पंजाब हो, चाहे वो इस्लामाबाद हो या KPK या जो भी इस वक्त पूरा पुलिस स्टेट जो है। अगर स्टेट के इदारे ये करेंगे तो चोरों डाकुओं से कौन बचाएगा। बग़ैर वारंट के किसी के घर में कैसे दाखिल हो सकते हैं। आप डरें उस वक्त से जब कानून नाफिज करने वाले इदारों के ख़िलाफ़ कोई उठ खड़ा होगा। ये बहुत बड़ा मैसेज, बहुत बड़ा रिमार्क्स फाजिल अदालत के जो है वो सामने आया। उन्होंने कहा यहाँ पर सफारत खाने भी हैं, आप बग़ैर वारंट के किसी के घर में कैसे दाखिल हो सकते हैं और यूनिफॉर्म को इज़्ज़त बहाल करने की ज़रूरत है। अगली खबर की तरफ चलते हैं जी। काजी फाइज ईसा साहब
جسٹس جو ہے فاضل چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس محمد علی مظہر صاحب اور جسٹس مسرت ہلالی صاحبہ عام انتخابات کو کالعدم قرار دینے کے لیے دائر درخواست. اب یہ درخواست جب دائر ہوئی تھی تو مجھے یاد ہے ہمارے اس چینل سمیت ہر چینل نے بڑا بریکنگ اور جی الیکشن کالعدم ہوں گے، تبصرے، تجزیے، ٹاک شوز اس کے اوپر ہوئے. پھر جو پٹیشنر تھا ان کا بھی نام بار بار لیا گیا، مشہوری ہو گئی جی، ان کی مفت کی مشہوری ہو گئی. عدالت کو بتایا گیا کہ انتخابات کو کالعدم قرار دینے کی درخواست واپس لے لی گئی ہے، یعنی کہ دائر کرنے کے 2 دن بعد، یعنی کہ جو مشہوری والا جو ہے وہ ان کا جو ایک مقصد تھا وہ جب کمپلیٹ ہو گیا، ان کو ٹاک شوز بھی مل گئے، ان کو خبریں بھی، پھٹے بھی، بریکنگ، تو انہوں نے کہا اب میرا کام پورا ہو گیا، اب درخواست واپس لے لو. اور اچھا اس طرح کے واقعات جو ہے وہ اکثر ہوتے ہیں. لاہور ہائی کورٹ میں بھی ہمارے کئی فاضل دوست وکلاء حضرات ہیں جو دائری صرف کرتے ہیں کہ یار چلو ٹی وی میں چل جائے گا. تو اب تو کچھ کورٹ رپورٹرز نے بھی یہ پالیسی چینج کر لی ہوئی ہے، وہ یہ ہے کہ جب دائر ہو جائے، کاپی ملے تو پھر کرتے ہیں. لیکن انہوں نے تو اگلا سٹیپ لیا کہ دائر کرنے کے بعد واپس اٹھا لی درخواست. اور چیف جسٹس کافی زیادہ ناراض نظر آئے. انہوں نے کہا کہ انتخابات کو کالعدم قرار دینے کی درخواست واپس لے لی گئی ہے. بھائی کیوں لی گئی ہے، کس بنیاد پہ لی گئی ہے؟ فاضل چیف جسٹس نے یہ کہا عدالت کے ساتھ ایسا مذاق نہیں کیا جا سکتا. ایک بینچ کی تشکیل کے لیے وقت نکالنا، اس پہ اچھا خاصا پبلک ایکسچیکر سے پیسہ لگتا ہے. اور ہمارے پھر وہی بات کہ کچھ مہربان ساتھی جو پبلک شہرت حاصل کرنا چاہتے ہیں کہ بھی میرے پھٹے چل جن نام دے، اس چکر میں اس سارے سیٹ اپ کو ہلا کے رکھ دیتے ہیں اور درخواست گزار کو کہیں سے بھی لے کر آئے. فاضل چیف جسٹس نے کہا یہ کچھ معافی نہیں ہوگی. 8 فروری کو الیکشن ہوتے ہیں 2024 کو، اور 12 فروری کو یہ درخواست دائر کر دی جاتی ہے کہ بھئی یہ دھاندلی ہوئی ہے تو اس کو کالعدم قرار دیا جائے، اور میرا خیال ہے پھر 14 فروری کو اس کو واپس لے لیا جاتا ہے. سپریم کورٹ نے انتخابات کو کالعدم قرار دے آئین کے آرٹیکل 184(3) کے تحت شہری محمد علی خان نے یہ درخواست دائر کی تھی. آج اس کو سماعت کے لیے مقرر کیا گیا تھا. ایڈیشنل اٹارنی جنرل صاحب جو ہے وہ پیش ہوئے اور جسٹس محمد علی مظہر صاحب نے بھی ریمارکس دیے. انہوں نے درخواست گزار کو کہا کہ درخواست دائر کی ہے، 2 دن کے بعد آپ نے واپس لے لیا، تو پھر اس کو ٹیک اپ ہی کیوں کروایا گیا ہمارے پاس؟ درخواست گزار سے رابطہ کریں. اور چیف جسٹس نے کہا کہ کہیں سے بھی ان کو لے کر آئیں، یہ درخواست دائر کرتے ہیں اور شہرت بٹورنے کے بعد غائب ہو جاتے ہیں. متعلقہ ایس ایچ اوز کو نوٹس سے جاری کر دیا گیا، حکم کی تعمیل کریں، درخواست گزار کو کہیں سے بھی لا کر پیش کریں. اب اس کے اندر جی سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ اگر چیف جسٹس صاحب کام کر دیں گے تو میرا خیال ہے کہ یہ بڑا اچھا ہوگا کہ جو ہم بات کرتے ہیں کہ سنسنی پھیلائی جاتی ہے ٹی وی چینلز کے اوپر، تو وہ کافی حد تک کم ہو جائے گی. کیونکہ میں نے آپ کو بتایا کہ پہلے تو کچھ لوگ ایسے تھے اخبارات کے زمانے میں، جب ہم رپورٹنگ کرتے تھے وہ ہاتھ سے کاغذ پہ لکھ کے دے دیتے تھے، ہم خبر چلا دیتے تھے کہ درخواست وکیل کا نام، یہ وہ سارا. ٹی وی میں آ کے ذرا تھوڑی سی اس کے اندر بہتری ہوئی. اب مزید اس میں اگر وہ ایکشن لیں گے بہتری ہوگی. دیکھیں درخواست آپ پہلے تو وہ دائر ہی نہیں کرتے تھے، لوگ نام چل گیا، خبر چل گئی، قصہ ختم. ججز بھی ڈھونڈتے رہتے تھے، چیف صاحبان بھی ڈھونڈتے رہتے تھے کہ بھئی وہ درخواست اخبار میں پڑی تھی، اخبار میں وہ کہاں گئی. تو وہ تو اب ختم ہو گئی ہے. مجھے لگ رہا ہے کہ اگر اس کو پایا تکمیل تک چیف جسٹس صاحب نے پہنچایا تو یہ بھی جلدی ختم ہو جائے گا. تو دوستو اب تک کے لیے اتنا ہی. شاداب ریاض کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.